صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ہونو بندہ درود بے شک نہ پڑھے جنہوں درود آندہ ہے، لیکن جنہوں درود پسند کر دے کہ موندی زبان تے آماں تے حضور واسطے آماں مل کے محبت نے پڑھ لے بھی کہ صلی اللہ چونکہ میرا تعلق حضور بابا جی بلے شاہ کے نگری سے ہے تو ان کی بات آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ بابا جی فرمان دینے کہ لوگاں دا جمع خفیر ہے کہ بابا جی کچھ ایسا عمل دوستو جتوں رب لابد ہے، جتوں رب لابد ہے۔ تو بابا جی نے شعر لکھے آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہے ہیں کہ فرمان دینے کہ رب رب کر دے او بڑھڑے ہو گئے یارو ملا پنڈت سارے او رب دا کھوج پرانا لبیا تے ایویں سجدے کر ہارے توجہ تے رب دا تیرے اندر وسدا وہ یارو وچ قرآن اشارے او بلے شاہ او رب اس نو ملدا کہ جڑا پیر تو تن من وارے۔ مرشد والے بیٹھے ہو کہ وہ ذرا سبحان اللہ کہ بلے شاہ رب اس نو ملدا کہ جڑا یار تو تن من وارے۔ اور دنیا دی تلخ حقیقت ہے دوستو کہ لوگ مشکل میں زمانے کی طرف دیکھتے ہیں، کہ لوگ مشکل زمانے کی طرف دیکھتے ہیں، ارے ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں، ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں، اور وہ خلد جانے کا خود اہتمام کرتے ہیں، نبی کی آل کا جو احترام کرتے ہیں، نبی کی آل کا جو احترام کرتے ہیں۔ توجہ اور در بطول کی جب نو در
बतूल की जब नौकरी नसीब हुई तो ताज भी कसम से सलाम करते हैं, तो ताजवर भी कसम से सलाम करते हैं। और असी सारे दरगाह दे नाल मुंसलिक ते वड्डे लोगों ने अदब भी दसे मुर्शद दी बारगाह च बैठन दा। किबला ते की फरमांदे ने कि बैके पीर फकीर दी बारगाह विच दड़ वट लईए उच्चा बोले दाने ओ मिट्टी हो के मिट्टी च रह बईए फिर मिट्टी अपनी नू एवें रोली दाने ओ मिट्टी हो के मिट्टी च रह बईए फिर मिट्टी अपनी नू एवें रोली दाने। तवज्जो ते 14 तबका दी और रखदा खबर मुर्शिद और 14 तबका दी रखदा खबर मुर्शिद वो रिद हो के साकी नू भोली दा नहीं ओ अहले बैत दे हो के गुलाम सजने फिर साबत कदम रहिए एवें डोली दा नहीं, फिर साबत कदम रहिए एवें डोली दा नहीं। दोस्तों जदों पीर दी नजर मुरीद ते हो जाए फिर उनके दिल की कैफियत बदल जाती है, क्योंकि मेरा आरफाना रंग है। मैंने हुक्म भी किया कि जिस तरह मैं उस तरह अपनी हाजिरी पेश कर रहे हैं कि फरमाते ने कि एवें मस्त अलस्त नहीं जात मेरी ए खुमार सारा किसे अखदाए उस सड़िया हाड़ सा मैं की परसना सी वो सारा यसर ये सोने दे पखदाए वो सड़िया हाड़ सा मैं की परसना सी वो सारा असर ये सोने दे पखदाए ते मैं नी कखेदा ओ कख नहीं कोल मेरे ओ मैनू पता भी मूल ना कखदा है ओ शहनशाह बगदाद दा पीर सजने के पर्दे मेरे मस्कीन दे रखदा है ओ पर्दे मेरे मस्कीन दे रखदा है। और यकीनन मैं अपनी गल पे करना वा कि की औकात हकीर दिए की औकात हकीर दिए कि मैं ते कुछ भी नहीं वो सारी गल मेरे पीर दिए। मुर्शद वाला बोले ओ मैं ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीर दिए मैं ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीर दिए। क्यों कि मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा दे संगलाई ओ सदके जा इना उच्चिया तो मैं जिन्ना नीविया नाल निभाई मैं ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीर दिए मैं ते कुछ भी नहीं सारी गल मेरे पीर दिए। खश खश जिन्ना ओ कदरे ना मेरा
صاحب نو وڈیاں او میں گلیاں دا او روڑا گوڑا تے مینو میل چڑھایا سایاں میں تے کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے میں تے کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے دوستاں واسطے ایک درس ہے کہ در مرشد دا خانہ کعبہ ہو در مرشد دا خانہ کعبہ تے حج ضروری کریے تقوی رکھے او محبوبہ والا تے چل دوارا ملیے آخری دفعہ مل کے کہہ لو او میں تے کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے کہ میں تے کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے کہہ چلو ذرا سبحان اللہ